कभी आपने आईने में झांक कर अपने होंठ, जबान या गाल के अंदर कोई सफेद या सुर्ख धब्बा देखा है? शायद आपने सोचा हो, बस छोटा सा जख्म होगा, खुद ही ठीक हो जाएगा। मगर क्या हो अगर वो धब्बा कैंसर का आगाज हो? जी हाँ, मुंह का कैंसर। एक ऐसी बीमारी जो रोजाना खामोशी से सैकड़ों लोगों की जिंदगियों को निगल रही है। और इसका सबसे बड़ा मुजरिम पान, गुटखा, सिगरेट और वो आदतें जिन्हें हम मामूली समझकर बरसों से नजरअंदाज करते आ रहे हैं। ये वीडियो आपकी जिंदगी बदल सकती है। इसमें हम वो सब कुछ जानेंगे जो मुंह के कैंसर से बचने, पहचानने और लड़ने के लिए जरूरी है। तो बराह करम इसे मुकम्मल देखिए, क्योंकि शायद ये मालूमात किसी की जिंदगी बचा लें। मेरा नाम डॉक्टर राय है। मैं अमेरिका में इंटरनल मेडिसिन की सनद याफ्ता डॉक्टर हूँ। गुज़श्ता कई बरसों से मैं मरीजों की बीमारियों पर तहकीक और इलाज कर रही हूँ, और मेरा ख़ास शौक़ एंडोक्रिनोलॉजी यानी हार्मनी बीमारियों और ख़वातीन की सेहत से मुताल्लिक मसाइल में है। मेरा बुनियादी मकसद ये है कि मैं आप तक सच्चाई पर मबनी, सादा और आम फहम ज़बान में मुस्तनद तिब्बी मालूमात पहुँचाऊँ। मैं चाहती हूँ कि आप अपनी सेहत के बारे में बाखबर फैसले करने के काबिल हों और किसी भी गलतफहमी का शिकार न हों। मुंह का कैंसर एक ऐसा मर्ज है जो अक्सर छुप कर बढ़ता है, और जब तक उसकी पहचान होती है तब तक वो अक्सर अपने पंजे गाड़ चुका होता है। अगर आप पान, गुटखा, सिगरेट या चबाने वाली टोबैको इस्तेमाल करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए जिंदगी बदलने वाली हो सकती है। टोबैको के अंदर ऐसे केमिकल्स मौजूद होते हैं जो बराह रास्त मुंह की झुर्री को नुकसान पहुंचाते हैं, वहाँ खुलियाती तब्दीलियां लाते हैं और वक्त के साथ डीएनए को तबाह कर देते हैं। ये खुलियात जो कभी नॉर्मल थे, वो बगैर कंट्रोल के बढ़ना शुरू कर देते हैं। यही वो लम्हा होता है जब सरतान का बीज बोया जाता है। पान, गुटखा, बेड़ी, सिगरेट और मुख्तलिफ किस्म की चबाने वाली अशिया जनूबी एशिया के करोड़ों लोगों की जिंदगी का हिस्सा है। मगर क्या आप जानते हैं कि इन्हीं आदतों की वजह से भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश और श्रीलंका जैसे ममालिक में मुंह का कैंसर दुनिया के बाकी हिस्सों की निस्बत कई गुना ज्यादा है? ये कोई इत्तेफाक नहीं, बल्कि एक कड़वा सच है। और बदकिस्मती से हम उसे अक्सर सिर्फ उस वक्त मानते हैं जब बात बहुत आगे निकल चुकी होती है। हमें ये समझने की ज़रूरत है कि हर बार जब हम टोबैको या गुटखा मुंह में रखते हैं, हम अपने जिस्म के अंदर जहर उतार रहे होते हैं, और ये जहर महज सांसों को नहीं, जिंदगी को निगल जाता है। इब्तदाई अलामात अक्सर मामूली लगती हैं। मुंह के अंदर एक धब्बा, एक मामूली सा जख्म, जबान की नोक पर थोड़ी सी जलन या मुसोड़े का हल्का सा फूलना। मगर जब ये अलामात 2 हफ्ते या उससे ज़्यादा देर रहें तो ये खतरे की घंटी हो सकती हैं। मगर हम में से अक्सर उन्हें नज़रअंदाज कर देते हैं। सोचते हैं, ये तो पान की वजह से हुआ होगा, खुद ही ठीक हो जाएगा। और वही गफलत, वही ताख़ीर जानलेवा साबित हो सकती है। साइंस हमें बताती है कि मुंह के कैंसर की सबसे बड़ी वजूहात में सिगरेट नोशी और चबाने वाली टोबैको शामिल है। मगर आप ये जानकर हैरान होंगे कि सिर्फ पान और बैटलकोइड, चाहे उसमें टोबैको हो या ना हो, वो भी खुलियाती सतह पर तब्दीलियां पैदा कर सकता है, खास तौर पर जब इसका इस्तेमाल रोजाना किया जाए, सालों तक किया जाए। एक तहकीक में देखा गया कि जो लोग पान चबाते हैं उनमें मुंह के कैंसर का खतरा 7 गुना तक बढ़ जाता है, और अगर वो साथ में सिगरेट या बीड़ी भी पीते हैं तो ये खतरा कई गुना बढ़ जाता है। हमें ये भी समझना होगा कि मुंह का कैंसर सिर्फ एक उज़्व की बीमारी नहीं, बल्कि एक जिंदगी को बदल देने वाला मरहला है। इसमें सिर्फ जिस्म मुतासिर नहीं होता, बल्कि जहन, खानदान, मुआश सब कुछ बदल जाता है। जब एक शख्स बोल नहीं सकता, खा नहीं सकता, अपने चेहरे पर जख्म छुपा नहीं सकता, तो वो ना सिर्फ जिस्मानी तकलीफ से गुजरता है, बल्कि जज्बाती, मुआशरती और माली अजियत से भी। मगर इस सब के बावजूद अगर बलवक्त तशखीस हो जाए तो इलाज मुमकिन है, और कामयाब भी। इलाज में आम तौर पर सर्जरी शामिल होती है, जहां कैंसर के मुतासरा हिस्से को निकाल दिया जाता है। बाज़ औक़ात रेडिएशन थेरेपी की ज़रूरत होती है, जिसमें मखसूस शुआओं से कैंसर के खुलियात को ख़त्म किया जाता है। शदीद केसेस में कीमोथेरेपी भी दी जाती है। जदीद साइंस ने अब इम्यूनोथेरेपी और टारगेटेड थेरेपी जैसे नए तरीक़े भी मुतारिफ कराए हैं, जो मखसूस मरीजों के लिए कारआमद हो सकते हैं।
مگر یہ سب اس وقت ممکن ہے جب مرض کو جلدی پہچانا جائے۔ اب سوال یہ ہے کہ عام آدمی کیا کرے؟ پہلا قدم ہے ان عادتوں کو ترک کرنا۔ جی ہاں، آج، ابھی، اسی لمحے۔ پان، گٹکا، سگریٹ، ان سب کو نہ کہنا سیکھیں، کیونکہ یہ نہ صرف کینسر کا سبب بنتی ہیں بلکہ دل کی بیماری، فالج، پھیپھڑوں کے امراض اور دیگر کئی جان لیوا مسائل بھی پیدا کرتی ہیں۔ دوسرا قدم ہے اپنے منہ کا مشاہدہ۔ ہر چند دن بعد آئینے میں منہ کھول کر دیکھیں۔ زبان، ہونٹوں، گالوں کے اندر، منہ کی چھت اور نیچے کا حصہ۔ اگر کوئی غیر معمولی دھبا، زخم، گانٹھ یا سختی محسوس ہو تو فوراً مستند ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ تیسرا قدم ہے سالانہ دانتوں اور منہ کا چیک اپ۔ اکثر کینسر کے ابتدائی مراحل دانتوں کے ماہرین پہچان لیتے ہیں، اس لیے صرف دانت کا درد یا صفائی نہیں بلکہ کینسر کی اسکریننگ بھی ضروری ہے۔ چوتھا قدم ہے متوازن غذا، جس میں سبزیاں، پھل، پانی اور وہ غذائیں شامل ہوں جو جسم کے مدافعتی نظام کو مضبوط بنائیں، کیونکہ مضبوط جسم ہی بیماریوں کے خلاف ڈھال بنتا ہے۔ خاص طور پر خواتین کو ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ اکثر سماجی دباؤ یا روایتی ماحول کی وجہ سے خواتین پان یا گٹکا استعمال کرتی ہیں اور اپنی علامات کو چھپاتی ہیں۔ بعض اوقات تو وہ سوچتی ہیں کہ کیا ڈاکٹر کے پاس جانا ضروری ہے؟ کیا ہوگا اگر یہ کچھ معمولی سا مسئلہ ہو؟ مگر یہی ہچکچاہٹ جان لیوا بن سکتی ہے۔ خواتین کو چاہیے کہ وہ اپنے جسم کی بات سنیں، اسے سمجھیں اور اگر کچھ غیر معمولی محسوس ہو تو فوراً ایک ماہر ڈاکٹر سے رابطہ کریں۔ ہمیں ایک اور اہم پہلو پر بھی بات کرنی ہے، یعنی نوجوان نسل۔ آج کل اسکول، کالج اور کام کی جگہوں پر گٹکا، پان، کھینی، ماوا یا دیگر چبانے والی اشیاء عام ہو چکی ہیں۔ نوجوان یہ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف عادت ہے، اس سے کچھ نہیں ہوتا، بس منہ کا ذائقہ بدلتا ہے۔ مگر وہ نہیں جانتے کہ یہ ذائقہ ایک دن ان کی آواز چھین سکتا ہے، ان کی مسکراہٹ چھین سکتا ہے اور بدترین حالات میں ان کی جان بھی لے سکتا ہے۔ والدین، اساتذہ اور کمیونٹی لیڈرز کو چاہیے کہ وہ نہ صرف آگاہی دیں بلکہ نوجوانوں سے کھل کر بات کریں، ان کی عادتوں کو سمجھیں اور انہیں محفوظ راستہ دکھائیں۔ اگر آپ یہ سن کر تھوڑا سا ڈر گئے ہیں تو یہ اچھی بات ہے، کیونکہ کبھی کبھار ایک خوف، ایک احساس، ایک لمحہ ہی کافی ہوتا ہے زندگی کو بدلنے کے لیے۔ اگر آج آپ یہ فیصلہ کریں کہ آپ اپنی یا اپنے پیاروں کی صحت کے لیے ان عادتوں کو چھوڑیں گے، اگر آپ آج کسی بھی غیر معمولی علامت کو سنجیدگی سے لیں گے تو ہو سکتا ہے آپ نے ایک نئی زندگی کا آغاز کر دیا ہو۔ ہم آخر میں یہی کہنا چاہتے ہیں کہ منہ کا کینسر ایک سنگین مگر قابل پرہیز اور قابل علاج بیماری ہے۔ اگر ہم وقت پر پہچان لیں، اپنی عادتیں بدل لیں اور خود کی صحت کی ذمہ داری لیں تو ہم نہ صرف اپنی جان بچا سکتے ہیں بلکہ دوسروں کو بھی بچا سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، احتیاط علاج سے بہتر ہے اور آگاہی زندگی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی اور مددگار لگی تو براہ کرم ہمارے چینل دی ویلنس ڈاک کو سبسکرائب کریں۔ ہمارا مقصد مستند، سائنسی بنیادوں پر مبنی اور ماہرین کے ذریعہ تیار کردہ مواد آپ تک پہنچانا ہے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اپنی صحت کے بارے میں درست فیصلے کر سکیں۔ لائک کریں، کمنٹ کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری نئی ویڈیوز کی اطلاع آپ کو فوراً مل سکے۔ ہم پوری محنت سے آپ کے لیے قابل اعتماد معلومات لا رہے ہیں، لیکن زیادہ لوگوں تک پہنچنے کے لیے ہمیں آپ کے تعاون کی ضرورت ہے۔ شکریہ۔